अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या मौलाना या साहिबल असरी वज़्ज़मान यंतंग रोज़ादारान अज़ीज़ कुन खिदमत अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। दूनी जलसेनुग यंती खिदमल्ला अर्ज़ बस कि माह मुबारक रमज़ान न निस्बल्ला दिफ्रदमो चनल जाउत हुन मना मर्दुम कुनी रफ्तार ना डेस्लुक्स जोस्ता सुमी के छचाइन कि दो नुगना एक गुरूह मर्दुम म्यूनी छोपा चिग्योत कि माह मुबारक रमज़ान थुन मथुन मकुं रिंगशाइन व थुन मना खुशहाल ना थदखा छचाइन दिफ्रदमो चनल जाउर गलचस्पुना निस्बल्ला खुं छरचाइन इश्क व शूक व मोहब्बत न यम्बो दिफ्रदमो चैनल जी खुं इस इस्तकबाल बसे सुचाइन व दिलजाउ थुन मना छेर बी बदल ला थदखा नारगमो सोंसे दिन अमद पो खुदास थुन चुक्स भी खुदा यरसंग मजाद पोला शाकिर सोंसे शुक्र खुदा मल्ल खोचाइन व शाकिरीन को निशितानु नखों करार छचाइन दी अफराद कुल्ला लेक सिना खुदा यरसंग मजाद पेशिता अर्जिश व जायगा योत अजमत योत नीदी सवाल पर मदरह बस कि दी अफराद कुल्ला दुचोस रूहियक खसूसियत चिक सिफत चिक खोयानुग ईजाद छायोत पे सबब पुची सोंसेन याजर ngatish ची बार गोशाइन ता इनकी दी अफराद कुल्ला चोसला दी रूहिया पो दी सिफत पो ngatiंग नुआयुनुग व दिफ्रदमो चैनल जाउन थुन मना छेर बी बदल्ला खुशहाल ना थदखा नरगमो न यम्बोंगतिस दिलजी वज़ाइफ कुन कि दो नंग नचिक रोजा दुक पो सही जोस्ते का अंजाम तानुक ची बार गोशाइन दी सवाल पुना निस्बल्ला जवाब पो अर्जा बस कि ngata सिफत निस चीज निस दुक पर गोशिन चिकपा पो अर्जिश व जाएगा है माह रमज़ान न दून न निस्बल्ला मारिफत न शेज दुक पा वन्नी से रिसिका दियूनी के ईमान दुपा ईमान की रवायत अनुगता ताबीर दासुं लव यअलम अगर तखफसुं सुकपना अगर शे सुकपना रोजे अनु चियोद माह रमज़ान चियोद जरबाओ हत्ता कुल साल पो रोजा दुकना के तो दुखों इस्तमन्ना बचाइन मपा छाना दियूनी के नगता तखफछत कि दी अफराद कुने अनुक दी हालत पो योंचस पे सबब पुचिन सुजू जरबान चिक पो मारिफत न शिनाख्त योचस पो दिल जाउना निस्बल्ला दी अर्जिश कुन्ना निस्बल्ला वन्नी सिरिसिका दी का ईमान योचस पो अकीदा खास योचस पो सिर्फ शेषस पुजान काफी मिन शेष नयम्बो ईमान दुपा छाना बंदज अर्जाबेद की ngata जहद सुम्यानुक फ़ुक सुम्यानुक याजर चीज सुमी का ngata दी मारिफत पो न ईमान पुदुक पर गोशाइन निद्यु छाना सोजु दी हालत पो ngati अनु योचाइन वंगतंग संग दिजोस और माह रमज़ान ला सुखन व दी रोजाउना थुकचस पे खुदा ला शुक्र बखन को निशिते अनुग ngतंग करार छचाइन चीज सुम न निस्बल ngता शेज दुक पर गोशिन व ईमान चिकपा पो रवायात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अनुक साइमीन ला रोजा दुखन रोजादारान कुनी अर्जिश न जायगा पुचिदो निसिरिसी खुद रोजा पु खुरंग अच्छी आथार न फायदा के तो ngतंगा रवायात अहले बैत या कुरान आयात न दोन अनु ngता यों सिदुक द्यूनी बारे अनु वसुमिरिसी फैससां शहरुल्लाह थुन मना माह मुबारक रमज़ान लगे चुक अजमत न जायगा चिक दुख खुदा यरसंग मजाद पेशित्या दी जहद संख्या ngता मारिफत न शेष शारगोशाइन वदियुनी के ईमान छा द्यू ngता तरक पे हिसाब पो रोजा आसान छचाइन माह रमज़ान उंचस पोला इंसानिस थचाइन व इंसानिस सुचाइन दिरिंग इंशाअल्लाह यंती खिदमल्ला साइमीनी यानी रोज़ादारान कुनी जायगाह ना अजमत पो खुदा इशित्या चिदुक व खोई फरिज ची जाइजेक इनाम चिक खुदा यरसंग मजाद पुज मुअय्यन बेंदुक दी बारनुक रिवायात अनुगता मखसूस खुरंग खुसूसी सिफात के तो फजीलत के तो साइमीनी बारनुक रोज़ादारान कुनी हक अनु योंसेत खचिक नजंती खिदमल्ला तबर्रुकन अरज बेद रवायत कुनाना चिचिक जाबिर इब्न अब्दुल्लाह हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़क़ पे कना कसल मौलद नकल बेद
कि पैगंबर इफकुस कसल मोलत नी उम्मत रोज़ादारान उम्मत को निफरिस चीज़ गा इनाम गा जायज़ा गा शजदे बचइन कि हत्ता दुनी उम्मत को अनुक दी इनाम कुन व दी नियामत कुन खुदा शजदे मबस है सोजू चीज़ गा कि मखसूस बस खुदा करार तासद नी उम्मत रोज़ादारान कुल्ला एक कसल मोलत माह मुबारक रमज़ानी अव्वली छन पुथुन मना नज़र अल्लाह अज़्ज़ा वजल इलैहिम खुदा इरसंग मज़ात पुज नज़र लुत्फ रहमत खोई का बचाइन दो चोस नज़र चिक दो चोस लुत्फ न रहमती नज़र चिक कि दी नज़र पुखोई का फोक पना लम युअज़्ज़िबहु अबदा यंग हरगिज अज़ाब इलाही नुखों गिरफ्तार छचमीन दुचिक निसरिसी का कसल मोलत मलाइकाउनिज यस्तगफिरून लहुम फी लैलिहिम व नहारिहिम निसरिसीज देव निसरिसी इनाम पुदुइन की फरिश्तगान कुनिस छन में निमा में खोए हगनुक तलब बख्शिश बचाइन व इस्तिगफार तांचाइन खुदा या खुआ बख्शिश बुज़्ज़र खुदा के न चलचाइन सुमिरिसी का बहशला खुदा सुफारिश बसस का लो बहशला की खोई हगनुक इस्तिगफार तुंग व बहशला का लो खोई मीना खेरे जीनत तुंग जरे सोजू छान बहश तिसंग जीनत तांचाइन सुक रोज़ादारान कुनी मीना रंग जीनत बचाइन व खोई हगनुक इस्तिगफार तांचाइन व यंग कसल मोलत माह मुबारक रमज़ानी आखिर छन मना ईद फितर ईद सन पुथुन मना गफर लहुम जमीआ तमाम गुनाह कुन खोए ची बचाइन बख्शिश बचाइन व यंग चिचिक कसल मोलत रोज़ा दुखन कुनी दी स्कोमशा नाल तोक्षे असरिका खेशित्यानुक न बदबू तंग गंदत्री तंग दो खुदा ये संग मजात पेशित्या मिश्क अनबर त्रिजिम पुबसंग लेक सिना त्रिजिम चन बसे खुदा करार तंग चाहिए और दूंगा तंग दरे दुनिया पे के थोंचा मिन हसके क़यामत लयंग रिवायत अनुगत दी रोज़ादारान कुन कबूर अनुग न लंग्स पना रिवायत इस मोलत की आदि जग पे हकीकत पहुंचा इन सुजुदे दुनिया एक खोई दिखे गंदती पो मिश्क अनबर बसंग त्रिजिम बस करार तंग जरबना हसके क़यामत लदी हकीकत कुन गोंचा इन क़यामत ला कबूर न खुम लंग्स पे वक़्त का असलन रोज़ादारान कुनी निशाना उखरा द्याव इन जरे द्या के निशाइन कि खे त्रियु मिश्क अनबर बसा जियो चाहे जो त्रिजिम चनो चाहिए तो आता रिवायत अनु या रिवायत चनो कसल मोले बाज हम पैगंबर इफक पेशतान इन ज़ाहिरन इन्ना लिल्लाहि माइदतन खुदाए तबारक व तआला इशित्या दस्तरखान चिगयोत सुफ्रे ग्योत अलैहा माला ऐनुन राअत दे दस्तरखान न दे सुफ्रे का सोजू दो चुस नियामत के तो थिंग सेयोत जक सेयोत कि असलन मिगला मथुंग में वला उदुनुन समिअत असलन रनाची का मकुस्पी वला खतर अला कल्बि बशर असलन इंसान फिक्र मस्कुस पयोत पी दो चुस नियामत के तो दे सुफ्रे के योत खुदा इशित्या आमादा दे दस्तरखान पे के न सुज इस्तिफादा बचाइन दे नियामत कुनी के न सुज लेंचाइन सुज इस्तिफादा बचाइन जूजर बना कसलमुस ला यक़उदु अलैहा इल्ला साइमून दे माइदाना दस्तरखान पे के दुख से दे नियामत कुनी के न इस्तिफादा बचामिन मगर रोज़ादारान को निस्मत पा साइमीन को निस्मत पा यानी एक खुदा इशित्या नियामती दस्तरखान चिक सुफ्रेक की अरबी का माइदा जरता थिंचा इंसुक व खुदा इशित्यायो थिंसुक रोज़ादारान कुन दे के दुख से दे नियामत पे के न इस्तिफादा बचा इंसुक दू रवायत कुने आनचिक yang riwayat cianu mol bachet पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फियकपुस इन्ना फिल जन्नति बाबन बहश लंगता मुख्तलिफ सगो जुदे जहन्नम मुख्तलिफ सगोयत रिवायात आयो जहन्नम इसगोनी के खुरंग जिक्र क्या तुझ ब्रिसेयोत बहश तिजगोन लंग खुरंग मिंगताक्स क्या तुयोत पैगंबर फियकपुस कैसल मोलत बहश त्यानु गुसगो चिचिगियोत युकालु लहु रय्यान दे बहश तिजगोई मिंगताक्स पोला रय्यान जरचिन लो रय्यान अते अदशान जर दे मुकाबिल पेन अदशान यानी स्कोम्स खान रय्यान यानी सीराब नंग ओम्स खान मिंगताक्स पोदू
خب دیز گو سوجوک شاین جو زربانه کسال مولد یدخل منه الصائمون یوم القیامه قیامت جغا روزا دکن صائمون کن دزگو جوک شاین لا يدخل منه احد غيرهم کن من میان کن اصلا سوچنگ ده زگویانوک جوکشا من فقط دزگویانوک جوکس باید با مختصین روزا دکن کنی. یقال این الصائمون ندا یومد که روزاداران کن صائمون کن گریود زربنا فیقومون کن لانشین لا يدخل منهم احد غیرهم کن ده بهشت دزگوز داخل چچین کن من کن یانگ دزگویان رجوکشا من فاذا دخلوا وقت داخل چانه بهشت دزگویانوک اغلقا دزگو چوک پچچین فلم يدخل منه احد دزگویانو یانگ دیانا کن ده جوکس کن پا جوکس ده کنه جوکس یانگ سوسان داخل چچا می سوجو دو بهشت دزگو جهنم ازگو نیکا مختلف ذکر از برسی اللہ دون یعنوگنا تروگی رسی جهنم ازگوی کا دی ذکر کنز برسی اللہ انا حرام علی المجتهدین خدا اعلام یعنوگ جهاد بکن کن دونی کا حرامین انا حرام علی المتصدقین خدا اعلام یعنوگ صدقت انستان لله خدا ایمیننا دونی کا حرامین جهنمی تروگی رسی ازگوی کا از برسی پی ذکر کنانا چیک دیو اللہ انا حرام علی الصائمین تسو چکن حقیقت کا روزہ دکستان خدا تحت میگنا دونی کا غچین حرامین دونی کا حرامین جو دیا دو من مختلف غتا روایات کہ صائمین نہ روزہ داران کنی فرض مختصین میود پی ویجے و مخصوصین میود پی توصیفات نہ کوئی فضائل کن غتا روایات یوں مچھاسوں سے امام صادق سلام اللہ علیہ فقس کا سلام ولد للصائم فرحتان روزہ دکھنی فریض خوشحالی لیک سنا من فرحہ یعنی لیک سنا غرق در خوشحالی چھایت پو سوچو خوشحالی نہ تھدکھا چھایت پی ٹیم نیزیوت وقت نیزیوت فرحتن سوچو خوشحالی چیگوت افطاری وقت پہ کیا وفرحتن عند لقاء ربه عز وجل اے خوشحالی چک پو خدا ارسان مزاد پنو ملاقات چھایت پی دے وقت پو خوشحالی نیز جو چک پو دنیا کا افطاری دے وقت پہ کا وین خوشحالی چک خدا ارسان مزاد پنو ملاقات چھایت پی دے وقت کنی کا خدا ارسان مزاد پی شیطہ دے نعمت کن در ارزا سوان کی سفرہ کا تویوت سوچو میگا متھنگ موید پیرنے کے مکس پی دے نعمت کن خوب عدیون دے وقت کن انسان لا تخفا چچا انسو کی دیکھ چی نعمت کیا تو خدا ارسان مزاد پس چتک بس دوک زیر بود پو ادی وقت پہ کیا روزہ داران لیک سنا خوشحال چچا ان پزلے عزیزان کن ینتل توس دو دران مختصر ینتی خدمت لارزا بسین دی فضیلت کن دی صفات کن نستد خان دی نعمت کن خدا ارسان مزاد پس روزہ داران کنی فرشتک بس یوت پنا دی کا معرفت چھانا یمبو واقعا ایمان کے تو خز بسنگتی سنین یون کے تو آیا ماہ رمضانی روزہ یون چسپونا ماہ رمضانی یون چاونا نسبت اللہ چھروگا یا تھا تو دی وقت پہ کہ ان کہ انسان لشز پنا دینا روایت پہ تعبیر پو کہ ود ان یکون رمضان السنہ اگر دیونی کا خز بس معرفت نے ایمان کے تو یون کے تو ماہ رمضان الزاچی کیوں چانو من ارجو کل سال پر روزہ چیمت پا ان زیر کون چی بچائین تمنا بچائین کاش کہ کل سال پر ماہ رمضان یوت پنسک پنا ولذا غتا تاریخ انواتویت کہ بعض بزرگان بعض عزیز چین جو زر بنا با شخصیت کل سال حتی روزہ جکست پا زر بھی غتا نمونہ تاریخ انوک تھونگ مچاچت کہ دو نیانو نچچک جعفر طیار مولا امیر المؤمنین فونو ابی طالب میں گوت کی جعفر طیار زر نماز جعفر طیار زر معروف ہے دی شخصیت پہ بارے تاریخ یوں میں صدق کی کل سال پو روزہ جکست پا و آخری وقت پہ کان جنگ موتے انوک دیانا روزہ دک سے روزی حالت کا شہادت کا تھن مسنکھن شخصیت چگین خب دو چوز روزی ارزش کن شز پنا تھن منا ودیونی کے ایمان یوت پنا انسان لچا من چک انسان غلچا من چک سوچو چھرچا من چک بلکہ دیاو ارزا بس دے ماہ رمضان نسبت اللہ خوشحال نہ تھرکھا چچا ان چک و دل زاور گالے تا زیر دی شخص کن چھرکھانا دخشینو چچا ان چک نا انکی چھر بینو چانا غتانا
मासूमीन अलैहिमुस्सलाम इस हसा दुआ कुना नचिक दाउइन कि आते संग दी दुआ पुबार गोशाइन कि खुदाया अल्लाहुम्मा जअलना मिनस साइमीन अल कानितीन, खुदाया रोज़ा दुखन साइमीन को निशितंग नुगना व इबादत ना बंदगी बखन कानितीन को निशितंग नुगना अचंग करार तो जरे दु हकीकत के आती दुआ दुख पर गोशाइन कि साइमीन ला खुरंग खास खुदा इरसा मजाद पेशित्या जाएगा ना अर्जिश कहती होती इंशाअल्लाह ngатang sang dia zumraw ni sitang na khudas qarar tanuk माह मुबारक के रमज़ान यूं से थदखन अरगमो सुन से ना इनकी सिर्फ जगम सुन चो रोज़ा दुख पे मजबूर होत पनना दी माह मुबारक पे दुआ को निशितन रुकना तिलावत कुरान ना थोस इन मयत पे अदी अमाल कुन ना इबादत कुन रोज़ा चामिन मा इंशाअल्लाह दोन सा अंजाम ताचा व दी फ्रदम चल जे सोजो फ़ज़ाइल ना कमालात ना या मसाइल दीन व मारिफ कुरान ना अहल बैत ची बयान छतंग चुजोस्ता ची का यन में हिसाब छुन ची टेम जग से दिउन गतस यन मायुत पे व दिउन के इस्तिफादा बायुत पे कोशिश बचा अल्लाहुम्मा अज्जिल फी फरज मौलाना साहिब अल अस्र व ज़मान बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम व अन अदाहुम अजमईन इल्तिमास दुआ।